बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरवी को। मेरे भाइयों दोस्तों, आज की वीडियो मुमसिक गोलियां कह लें, मुमसिक कैप्सूल कह लें, मुमसिक माजून कह लें। मेरे भाइयों, आपका जो जी चाहे इसको आप बना सकते हैं। बहुत ही आसान सा नुस्खा है। बहुत सारे दोस्त पूछते हैं कि कोई हमें ऐसा नुस्खा मिल जाए जिससे इम्साक बढ़ जाए। तो मेरे भाइयों, अगर आपको इसकी ज़रूरत है तो फिर इस वीडियो को देखना ना भूलिएगा। तो मेरे भाइयों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें, फॉरवर्ड करें। और अगर आप दोस्तों ने हमारा चैनल हकीम सुंदरवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मेरे भाइयों और दोस्तों, आपने जो ये नुस्खा है इसको कैसे बनाना है, इसके अंदर अज्जाए तरकीबी कौन कौन सी हैं, सारी की सारी मालूमात आपको इसी वीडियो के अंदर ही मिलेगी। मेरे भाइयों, आपने सबसे पहले नंबर पर जो अज्जाए तरकीबी लेनी है वो है रीग माही। कौन सी? रीग माही 1 तोला लेनी है। दूसरे नंबर पर आपने लेनी है सगंध नागौरी। मेरे भाइयों, तीसरे नंबर पर आपने लेनी है सलाजीत। सगंध नगौरी भी आपने 1 तोला लेनी है। सलाजीत जो है ये आधा तोला लेनी है। तुख्मे हरमल चौथे नंबर पर, ये भी आपने 1 तोला लेनी है। इसके बाद आपने लौंग लेने हैं, लेकिन आप 1 छटांक ले लें या 2 छटांक ले लें। लेकिन एक बात ज़हन में रखिएगा, जो लौंग के ऊपर टोपी होती है ना, वो आपने उतारनी है। वो 1 तोला हो। जो नीचे वाला हिस्सा होता है फूल का, जो लकड़ी टाइप होता है, उसको आपने निकाल देना। उसके अंदर जो गोल सी डोडी सी या गोली सी बनी होती है, वो आपने 1 तोला उसका वज़न करना है। तो मेरे भाइयों, इसके बाद आपने 1 तोला ज़ाफ़रान डालना है। अब आपने हर चीज़ को अलग-अलग पाउडर करना है, या फिर मिक्स करके भी, साफ़ करके आप इकट्ठा भी पाउडर कर सकते हैं। सलाजीत को आप शहद में मिक्स भी कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। अगर आपने गोलियां बनानी हैं, क्योंकि ये नरम भी होती है, सख्त भी होती है। आजकल के मौसम में सख्त ही होती है, लेकिन जैसे आप चाहें इसको आपने इसके अंदर आपने मिक्स करना है। क्योंकि अगर आप गोलियां बनाएंगे तो शहद के साथ, अगर सलाजीत 1 तोला है तो इसके साथ 1 तोला शहद डालकर आप इसको थोड़ा सा गर्म कर लें, तो ये बाकी अद्वियात का जो सफ़ूफ़ है वो इसके अंदर मिक्स करते जाएं और खर्ल करते जाएं, तो हल हो जाएगा। अगर आपने माजून बनानी है तो फिर आपने शहद का इस्तेमाल करना है। वो शहद में आप थोड़ा सा शहद को गर्म करके इसको उसके अंदर जब हल हो जाए तब भी आप मिक्स कर सकते हैं, लेकिन जैसे आप चाहें आपने इसके अंदर मिक्स करना है। और बाद में आपने ज़ाफ़रान जो है बाद में डालनी है 1 तोला। जब आपने मजून बनाई है तो फिर आपने इसके अंदर चांदी के फ़र्क भी डालने हैं।
گولیاں بنانی ہے تو آپ نے گولیوں کے اوپر چاندی کے ورق لگا لیں گے. تو اگر آپ کیپسول بھر رہے ہیں تو پھر آپ نے چاندی کے ورق اس کے اندر ہی مکس کر دینے، اچھی طرح اس کو مسل دینا ہے اور کھرل کر دینا ہے تاکہ یہ یکجان ہو جائے. تو پھر بعد میں آپ کیپسول بھر دیں. تو میرے بھائیوں، لیکن اس سے پہلے آپ نے اس کے اندر کشتہ مروارید بھی 1 تولہ ڈالنا ہے. تو میرے بھائیوں، یہ تھا نسخہ امساک کے لیے. کئی دوست کہیں گے کہ اس سے بھی اچھا ہو جائے تو پھر آپ اس کے اندر تریاک ڈال سکتے ہیں، لیکن وہ کسی بھی مستند حکیم کے بغیر آپ نے نہیں ڈالنا. اس کا وزن کتنا رکھنا ہے جو بھی ہے وہ آپ اپنے کسی بھی قریبی مستند حکیم صاحب سے رابطہ کر لیں، یا پھر آپ کو پارسل چاہیے، تیار شدہ نسخہ چاہیے تو وہ بھی مل جائے گا. تو میرے بھائیوں، لیکن ہمارے پاس جو ملے گا وہ تریاک کے بغیر ہی ملے گا، یہ بات ذہن میں رکھیں. تو اب چلتے ہیں کہ اس نسخے کے جو فائدے ہیں وہ بہت ہی زبردست ہے. اگر آپ کو جریان کا مسئلہ ہے، آپ کی جو منی ہے یہ بہتی رہتی ہے یا اطلام ہوتا رہتا ہے، اس کے لیے بھی بہت ہی کمال کا نسخہ ہے. جن کی خاص کر کے منی جو ہے انتہائی درجہ کی رکاتا ہے، انتہائی درجے کی رکت اور باریک ہے، پتلی ہے. تو میرے بھائیوں، اس کے استعمال سے بے حد آپ کو مقوی طاقت ملے گی، اور امساک اس کا اتنا ہوگا کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. لیکن مقدار خوراک کے لیے آپ نے کیسے کھانا ہے، صبح کو کھانا ہے، اسے شام کو کھانا ہے، دوپہر کو کھانا ہے، یہ ساری معلومات آپ کو ہمارے موبائل نمبر پر واٹس ایپ پر ملے گی. ہمارا موبائل نمبر واٹس ایپ ہے 0302419692. مفاد عامہ کے لیے ہم نے تھوڑا سا اس کے اندر رد و بدل بھی کرنا ہوتا ہے، اس لیے بڑے کے لیے مقدار خوراک اور ہے، چھوٹے کے لیے اور ہے، بزرگ کے لیے اور ہے. اسی لیے ہم نے یہ نہیں بتانا کہ یہ صرف اور صرف شادی شدہ ہی افراد اس کو استعمال کریں. تو میرے بھائیوں، آج کا نسخہ، آج کی ویڈیو بس یہی تھی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، فارورڈ کرنا ہے. اور اگر آپ نے ہمارا چینل حکیم سنروی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کیجئے گا. یہ آپ کی طرف سے محبت ہوگی، یہ آپ کی طرف سے بہت ہی پیار ہوگا. اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم.